बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 30 दिसंबर बरोज बुध हम बात करने जा रहे हैं पाकिस्तान के कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स और वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतों के कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनको लेकर जो है वो नजर ऐसे आ रहा है कि इंशाल्लाह पाकिस्तान उस राह पर गामजन होगा जिसका ख्वाब कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह ने देखा था। और कुछ उस तरफ जो है वो इकदाम हमें नजर आ रहे हैं। गैस की लोड शेडिंग जो है वो सर्दियां आते ही शुरू हो जाती है और खास कर जो है वो दिसंबर के आखिरी 2 हफ्ते और जनवरी का पहले हफ्ते, ये जो है इन दिनों में जो है वो गैस की लोड शेडिंग बहुत ज्यादा बढ़ जाती है। उससे रिलेटेड आज जो उनके मुआविन खसूसी हैं बाबर नदीम, उनकी जानिब से कुछ अहम फैसले किए गए हैं नदीम बाबर साहब की जानिब से, वो भी आपके सामने शेयर करूंगा। इसके साथ साथ हम बात करेंगे कि कैसे जो है वो विमेन डे केयर के हवाले से सूबाई हुकूमत पंजाब की जानिब से फैसले किए गए हैं, उस पर भी रोशनी डालूंगा। इसके अलावा पंजाब हुकूमत ने एक बिल मंजूर किया है, विमेन डेवलपमेंट हॉस्टल अथॉरिटी बिल, ये काबीना से मंजूर कर लिया गया है। इसकी क्या डिटेल है वो भी आपको बताऊंगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहली फुर्सत में चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपके सवालात कुछ होते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में वो सवालात कर सकते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं जो गैस की लोड शेडिंग। जब भी सर्दियां आती हैं गैस की लोड शेडिंग शुरू हो जाती है, और गैस और बिजली ये दो अहम ऐसे जो है एनर्जी के सोर्सेज हैं जिनके बगैर जो है वो किसी भी कौम, किसी भी मुल्क की मौजूदा दौर में तरक्की मुश्किल नजर आती है। इस हवाले से दूर दराज इलाकों तक गैस पहुंचाना, नदीम बाबर साहब ने इसका तहिया कर रखा है, और नजर ऐसे आ रहा है जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसमें यह बताया है कि अब जो है वो गैस लोकल एरियाज तक पहुंचाई जाएगी, और ऐसा लाए अमल तैयार किया जा रहा है जिसमें मुल्क के तमाम शहरियों को जो है वो गैस प्रोवाइड की जाएगी। और इस हवाले से जो लोड शेडिंग की शिकायत आती हैं, जो प्रेशर कम होने की शिकायत आती हैं, उनको जो है वो अब खत्म किया जाएगा, और गैस से रिलेटेड जो भी मसाइल होंगे उसको हम हल करने की कोशिश करेंगे। जो तलब इसके हवाले से डिमांड बढ़ जाती है उसके हवाले से मैं बताता चलूं कि हर दफा ये मसाइल हर शख्स के साथ होते हैं, और ये ऐसे मसाइल हैं जो हर एक शख्स के साथ जुड़े होते हैं, और यकीनन इनका पैदा होना हर इंसान की जिंदगी के फैमिली मेंबर्स को जो है वो इफेक्ट कर रहा होता है। तो इस हवाले से गैस के हवाले से जो वफाकी हुकूमत की जानिब से इकदाम किए जा रहे हैं, यकीनन वो एक ऐसा इकदाम है। मैं पहले भी ये कहता हूं कि हमें कोई भी पार्टी हो, कोई भी हुकूमत में हो, अगर उसका कोई अच्छा इकदाम हमारे सामने आता है हमें उसको सराहना चाहिए। अगर वो गलत इकदाम करेंगे तो तनकीद करना भी हमारा हक बनता है। इसके साथ साथ आते हैं पंजाब हुकूमत के कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जिनकी बदौलत जो है वो पंजाब हुकूमत यकीनन अगर उन पे अमल दरामद करा ले तो बहुत से लोगों के ऐसे मसाइल जो है वो कम हो जाएंगे। उसकी डिटेल भी आपको बताता हूं। डे केयर सेंटर और विमेन डे केयर के हिसाब से हवाले से आज फिरदौस आशिक अवान ने कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, और वो जो विमेन डेवलपमेंट की जो आशफा रियाज फतेहाना है, वजीर सूबाई वजीर हैं, उनकी वो साथ थी, और उन्होंने जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उन्होंने कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स शेयर किए, और उन्होंने बताया कि पिछली हुकूमतों ने 2012 से लेकर 2018 तक जो है सिर्फ 68 जो है वो डे केयर सेंटर कायम किए गए विमेन के हवाले से, लेकिन इस हुकूमत ने सिर्फ 2-2.5 साल के अरसे में 119 डे केयर सेंटर कायम किए। तो यकीनन इस डे केयर सेंटर्स का कायम किया जाना इस बात को जाहिर करता है कि कैसे ये हुकूमत जो है वो विमेन डेवलपमेंट से रिलेटेड जो है वो इतनी सीरियस है। शहरों में हमें फिर भी है कुछ मसाइल जो है वो कम नजर आते हैं, जैसी सूरत हाल वहां पे बताई जाती है कि वहां पे जो है वो विमेन से रिलेटेड उनको जो है वो कुछ ऐसा डेवलपमेंट से रिलेटेड होती हैं, लेकिन देहाती इलाकों में हालात इंतहाई बुरे हैं, इंतहाई जो है वो निचले लेवल तक हालात चले जाते हैं, और वहां पे विमेन को जो हकूक, जो राइट्स और जो डेवलपमेंट से रिलेटेड चीजें मिलनी चाहिए वो नहीं मिलती। इसके अलावा जो लोग अपनी बच्चियों को या अपने जो है वो बच्चों को भेजते हैं शहरों में पढ़ने के लिए, तो उनके लिए सबसे बड़ा जो मसला होता है वो रिहाइश का होता है, वो रेजिडेंस का होता है। अगर कोई फीमेल है तो उसके लिए तो सबसे मेन प्रॉब्लम है, सिटीज में जब वो जाती हैं तो उनके लिए जो मेजर प्रॉब्लम होते हैं वो ये कि रेजिडेंस है और हॉस्टल से रिलेटेड है। इस हवाले से पंजाब हुकूमत
بزدار حکومت کی جانب سے یہ اقدام آنا کہ انہوں نے ایک بل منظور کروایا، وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ پنجاب ویمن ہاسٹل اتھارٹی بل جو ہے وہ کابینہ سے، صوبائی کابینہ کی جانب سے منظور کر لیا گیا ہے۔ اور میں آپ کو بتاتا چلوں اس بل میں جو اہم نکات رکھے گئے ہیں وہ یہ ہیں کہ جو بھی ویمنز جو کہ آتی ہیں یہاں پہ سٹڈیز حاصل کرتی ہیں سٹیز میں، لاہور ہو گیا یا راولپنڈی ہو گیا یا باقی جو پنجاب کے سٹیز ہیں، وہاں پہ جو ویمنز جاتی ہیں وہ سٹڈیز حاصل کرتی ہیں، اس کے بعد اپنی کوالیفیکیشن کمپلیٹ کرنے کے بعد جب وہ عملی میدان میں جاتی ہیں، جب وہ پریکٹیکل لائف میں جاتی ہیں، تو ان کے لیے ریزیڈنس رکھنا انتہائی مشکل کام ہوتا ہے۔ یہ کوئی اگر بوائز ہے، میل ہے، تو اس کے لیے تو یہ مسائل شاید معنی نہ رکھتے ہوں، اس کے لیے یہ مسئلہ اتنا سیریس، اتنا سنسیئر نہ ہو کہ اس کے لیے رہائش رکھنا، وہ کہیں پہ بھی کسی بھی جگہ پہ جا کے جو ہے وہ ایک روم رینٹ پہ لے سکتا ہے اور وہاں پہ ایزیلی ایک مناسب فیئر پے کر کے رہ سکتا ہے اور اپنی ڈیلی کی روٹین اور جاب روٹین کو جو ہے وہ جاری رکھ سکتا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک ویمن کے لیے، ایک فیمیل کے لیے یہ انتہائی مشکل قدم ہے کہ وہ کیسے اس کو مینج کرے کہ وہ اپنے آفس کو، ورکنگ کو بھی چلائے اور ساتھ ہی ساتھ وہ اپنی سیکیورٹی کو، اپنی سیفٹی کو بھی اس حوالے سے جو ہے وہ سیف رکھے۔ تو میں آپ کو بتا دوں اس بل کا آنا، لیکن یہ ایک چیز میں یہ سب کو ان حکومتوں کے لیے بھی کہہ دوں کہ اگر یہ لوگ یہ ایسے بل منظور کرتے ہیں تو یقیناً ان پہ عمل درآمد بھی ہونا چاہیے۔ یہ بل صرف ردی کی ٹوکری نہیں ہونے چاہیے، یہ بل ایسے نہیں ہونے چاہیے کہ یہ صرف منظور کر لیے جائیں لیکن ان پہ عمل درآمد اس طرح سے نہ کرایا جا سکے۔ اگر امپلیمنٹیشن ان پہ نہیں ہوتی تو یقیناً یہ ایک بہت ہی برا اقدام ہوگا۔ لیکن اب اس وقت حد تک جو ہے وہ ہم سراہ سکتے ہیں کہ ان کا سٹیپ اٹھایا جانا، ان کا ایسے سٹیپ، ایسے اقدامات لینا یقیناً اس حکومت کی ایک ویژن کو اور اس کی انٹینشنز کو ظاہر کرتا ہے کہ کیسے یہ حکومت جو ہے وہ نہ صرف میل سوسائٹی کو جو ہے وہ ریلیف دے رہی ہے، ان کو جو ہے وہ اس حوالے سے پیکجز دے رہی ہے، اس کے ساتھ ساتھ یہ حکومتیں جو ہے وہ ویمنز کو بھی اپنی پرائیورٹی میں رکھ رہی ہیں اور ویمن سے ریلیٹڈ جو بھی مسائل ہیں، چاہے ہیراسمنٹ سے ریلیٹڈ ایسے مسائل ہیں جہاں پہ ورکنگ ویمنز کام کرتی ہیں وہاں سے ہیراسمنٹ ہوتی ہے، تو ہیراسمنٹ سے ریلیٹڈ بھی ایسے لاز لائے گئے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا چلوں، لا کے ادنا سے اسٹوڈنٹ ہونے کے ناطے آپ کے ساتھ یہ بات شیئر کر دیتا ہوں کہ کیسے جو ہے وہ ہیراسمنٹ جو ہے وہ آفیسز میں جب ہوتی ہے تو اس سے ریلیٹڈ خواتین کے پاس اینٹی ہیراسمنٹ ایکٹ ہے، اس کے علاوہ لاز ہیں اس طرح کے جو ان کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتے ہیں، لیکن اس کے لیے ایک کریج چاہیے، اس کے لیے ایک حوصلہ چاہیے اور اس کے لیے آپ کو آگے بڑھنا چاہیے اور آپ کو ان متعلقہ اشخاص اور متعلقہ اداروں سے، اور آپ وہاں پہ جا کے اپنا ریلیف لے سکتی ہیں، آپ کو آواز اٹھانی پڑ سکتی ہے، آپ کے پاس سوشل میڈیا ہے، فیس بک ہے، باقی چینلز ہیں جہاں پہ آپ اپنی آواز اٹھا سکتے ہیں، آپ کے پاس باقی جو ہے وہ اگر کچھ بھی نہیں رہتا تو پھر بھی آپ جو ہے وہ اداروں میں جا کے اپنی آواز جو ہے وہ وہاں سے آپ ریلیف دے سکتی ہیں۔ اور ایسے لاز موجود ہیں جو آپ کو رائٹ ٹو سپیک بھی دیتے ہیں، رائٹ ٹو ریزیڈنس بھی دیتے ہیں اور آپ جو ہے وہ اپنی سیکیورٹی، سیفٹی کو اس حوالے سے میئر کر سکتی ہیں۔ میں آپ کو واپس آتا ہوں اس چیز پہ کہ کیسے جو ہے وہ حکومتوں کی جانب سے ایسے اقدامات کیے جانا جو ہے وہ یقیناً ایک ایسا قدم ہے اور اس طرح کے اقدامات کو ہم سراہتے رہیں گے۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔